अस्सलाम वालेकुम। ये जो अनाउंसमेंट है, ये जो आपको रीसेंट ईमेल आई है, जिसमें आपको कहा गया है कि आपके इस वीक यानी 12 अक्टूबर दो 2020 से 19 अक्टूबर यानी 18 यानी दिस वीक, यानी फ्रॉम दिस मंडे टू संडे आप जो हैं इस वीक में आपकी क्लासेस ऑन कैंपस नहीं होंगी, उससे मुताल्लिक है ये अनाउंसमेंट। तो अनाउंसमेंट ये है कि जो आपको मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है कि मैंने जो पिछली वीडियोस ऑलरेडी डेटा स्ट्रक्चर की रिकॉर्ड की हुई हैं, ये जिसका स्नैपशॉट आपके सामने ओपन भी है, ये मेरी पुरानी स्टैक की जो है वीडियोस हैं। इसी तरह अगर आप ये मेरी प्लेलिस्ट में नीचे चले जाएंगे तो ये यहाँ पे आपको क्यू डेटा स्ट्रक्चर, फिर रिकर्जन एंड बाइनरी ट्री, ये जो है उसकी वीडियोस आपको जो है मिल जाएंगी। जो हमने लास्ट टाइम टॉपिक किया था रिकर्जन का, वो आपको इधर मिलेगा लेक्चर 12 में, और साथ ही साथ उसमें वो जो हमने मिसाल की थी फेबोनेकी सॉरी ये फैक्टोरियल एंड जो है एक्स पावर एन, जो मैंने आपको बोर्ड पे जो है ना उसकी मिसाल दी थी कि मुख्तलिफ प्रॉब्लम जो हैं हम जो है उसको रिकर्जन से कर सकते हैं। तो ये जो आपके इस वीक के लेक्चर्स हैं जो कि रिगार्डिंग रिकर्जन ही से ऑनवर्ड ट्रीज़ हमने आज शुरू करने थे इस वीक से। तो बाइनरी ट्री का इंट्रोडक्शन आपको इस लेक्चर 12 में मिल जाएगा, और फिर ट्री ट्रेवर्सल कैसे की जाती है इसकी थीरी और जो है वो इसमें आपको मिल जाएगी। तो आप के साथ जो मैंने ये जो लेक्चर्स दो हैं आज, आपके लेक्चर 9 और 10, ये मैंने शेयर कर दिए हैं अभी रिसेंटली, अभी ये आपके पास स्लेट पे। तो इन स्लाइडों में जितना कंटेंट कवर है, इसमें जो 9th है उसमें तो हमने रिकर्जन तकरीबन आधा लेक्चर ये कर चुके थे, रिकर्जन की जो बेसिक्स थी। अब ट्रीज से जो है वो ऑनवर्ड आपने इस 3 स्लाइड्स को पढ़ें, और फिर लेक्चर नंबर 10 जो है उसकी जो है पूरी स्लाइड्स पढ़ें, और पढ़ने के बाद या साथ साथ फिर ये जो आपकी वीडियोस हैं पुरानी, ये जो है इसको जाके आप सुनें। तो इसमें जो है फिर इंशाल्लाह मैं जो है इस वीक का कंटेंट आपका कवर हो जाएगा ऑनलाइन। जहाँ तक क्लास का जो है टाइमिंग है, तो वो क्लास के टाइमिंग पे मैं आपके सामने वो लिंक मैंने जो शेयर किया हुआ है वो आपको मैं बता भी दूंगा। जो मेरा पुराना लिंक था, जब हमने शुरू में 2-3 वीक्स जिस लिंक पे क्लासें ली थी, उस पे मैं इस वीक आऊँगा, यानी कि वेंसडे थर्सडे जो आपकी क्लासें होती हैं मेरे साथ, उसमें मैं आऊँगा सिर्फ उसमें, और उसमें मैं आपको वीडियो पूरा लेक्चर नहीं डिलीवर करूँगा उसी तरह ही, बल्कि उसमें मैं आपके क्वेश्चन आंसर्स एंटरटेन करूँगा, ठीक है ना। तो कोशिश करें कि आप पहले से वीडियो सुन कर आएँ, ताकि वहाँ पे आप मुझसे फिर क्वेश्चन आंसर कर सकें। अगर आपके नहीं होंगे तो थोड़े बहुत मैं आपसे पूछ लूँगा कि भाई ये कैसे होता है, ये कैसे होता है। लेकिन ये अच्छी बात ये है कि ये इसमें ये जो 2 लेक्चर्स हैं इसमें थ्योरी ही तकरीबन कवर्ड है। कोडिंग वाला पार्ट इनफैक्ट जो है ना अगले लेक्चर से आना था, जब हमारा लेक्चर नंबर 11 है, तो वहाँ पे फिर मैंने आपके साथ कोड डिस्कस करने थे। तो वो इंशाल्लाह होपफुली सेशनल के बाद जब आएंगे तो हम लेक्चर 11 से जब शुरू करेंगे, तो उस वक्त फिर मैं बोर्ड में आपके सामने ये जो ट्रीज़ हैं और उसकी जो ट्रेवर्सल मैंने आपको थ्योरी आपने सुनी होगी, लेक्चर से सुन के आ चुके होंगे, तो फिर उसका डिटेल में कोडिंग में वहाँ डिस्कस करूँगा, ठीक है ना जी। तो ये तो पहली अनाउंसमेंट थी रिगार्डिंग दिस वीक लेक्चर्स। अब चूँकि मंडे से फिर आपका पेपर भी है मंडे को नेक्स्ट वीक में, तो मिड टर्म एग्ज़ाम का जो कोर्स है वो ये है कि आप लेक्चर 1 से लेके रिकर्जन तक, जो हमने लास्ट वीक तक का कोर्स, यानी इस वीक का कंटेंट मैं शामिल नहीं कर रहा सेशनल में, लास्ट वीक जो हमने रिकर्जन जहाँ तक की थी, यानी ये फैक्टोरियल का प्रोग्राम आपको मैंने कराया था, बोर्ड पे समझाया था। फिर मैंने कहा था इस तरह तमाम वो काम जो कि किसी लूप से हो सकते हैं उसको आप जाके रिकर्जन से ट्राई करें। फिर मैंने एक्स पावर एन की एक मिसाल दी थी कि उसको आप रिकर्जन से करें। इस तरह और छोटे मोटे प्रॉब्लम्स जो हैं वो आप जो हैं आप जो अल्ट्रेशन से आप करते थे उसको रिकर्जन से जो है करने की कोशिश करें, तो आपकी रिकर्जन की प्रैक्टिस हो जाएगी। तो लिहाजा लेक्चर 1 से लेके ये जो आपके शुरू के 9 लेक्चर्स हैं, इसमें रिकर्जन का ट्रीज़ वाला पार्ट तो नहीं इंक्लूड होगा जो इस वीक में मैं कवर करूँगा 2 लेक्चर्स में,
لیکن جہاں تک ریکرجن ہم نے وہ بیسکس کور کی تھی تو وہ والا پارٹ جو ہے وہ آپ کا سیشنل میں جو ہے وہ انشاءاللہ انکلوڈ ہوگا. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اگر ریکرجن سے کوئی کوشچن آئے گا تو وہ ڈیفینیٹلی ٹریز والا نہیں ہو سکتا, ٹریز سے ریلیونٹ نہیں ہوگا. لیکن اگر تو مے بی اگر کوئی کوشچن ریکرجن سے آتا ہے تو وہ جنیرک نیچر کا ہوگا, جیسے فیکٹوریل کا پروگرام ہے, ایکس بار این ہے, یا کوئی اور ایسی چیز میں پوچھ لیتا ہوں کہ جی یہ فلانا کام آپ نے لوپ سے کیا تھا پریویسلی, اب آپ اس کو ریکرجن سے کر کے اس کا کوڈ لکھ کے دیں. تو اس طرح کا کوئی کوشچن اگر ہے تو آ سکے گا, بالکل جنیرک نیچر کا. آگے جو ٹریز ہیں وہ انشاءاللہ جب ہم پڑھیں گے تو اس وقت ہی پھر اس میں جو ریکرجن کا جیسے استعمال ہے وہ انشاءاللہ بعد میں دیکھیں گے. تو بہرحال یہ آپ کا کورس کنٹینٹ ہوا لیکچر نمبر 1 سے لیکچر 9 تک. ریکرجن کا وہ پارٹ جو ہم نے لاسٹ ویک ڈسکس کیا تھا وہاں تک, یہ آپ کا سیشنل کا کورس ہوا. اور اس ویک میں پھر 9 کا جو بقیہ پورشن ہے, یعنی میں اب صرف لیکچرز کی بات کر رہا ہوں, سیشنل کی نہیں, تو جو ٹریز کا بقیہ پورشن اور یہ جو لیکچر 10 ہے اس کو آپ سن لیں گے تاکہ اس ویک کا کانٹینٹ بھی کور ہو جائے. بٹ اس ویک کا کانٹینٹ جیسے میں نے کہا وہ پارٹ آف سیشنل ایگزام نہیں ہوگا. صرف لاسٹ ویک تک جہاں تک ریکرجن ہم نے ٹچ کی تھی وہ آئی ریپیٹ کہ جہاں پر ہم نے وہ پروگرام ختم کیا تھا. مطلب یہ کہ اگر میں اس طرح سے کہہ دوں کہ میں اس کو اگر اوپن کر لوں تو ہم لیکچر 9 میں جہاں تک پہنچے تھے اس کو میں صرف آئیڈینٹیفائی کر دیتا ہوں آپ کے سامنے. مثلاً جو ہے ہم نے یہ مثال یہاں تک کی تھی یہ فیکٹوریل کی, اور اس کے بعد ہم یہاں پہ ایفیشنسی ڈسکس کی تھی, اور اس کے بعد ہم یہاں رک گئے تھے. تو سلائیڈ نمبر 13 جو ہے یہاں تک آپ کا کورس جو ہے سیشنل کا ہے. اس سے آنورڈ جو ہے یہ اس ویک میں, یعنی یہ پورا لیکچر اینڈ تک سن لیں اس کو آپ ویڈیوز میں, اور اس سے جو اگلا 11واں لیکچر ہے اور جس میں یہ ٹری کے اپلیکیشنز اور ٹری کا ٹریورسل, بس یہ صرف ایک ایگزامپل ہے اس میں بڑی سی, یہ بس اس کو سن لیں, اور ٹریورسل یہ اس کو ویڈیو میں سنیں. اور پھر انشاءاللہ جو اگلا جو کویسچنز آنسرز ہیں وہ آپ کے میں جو لائیو کلاس کے وقت آؤں گا تو وہ وہاں پہ میں آپ جو ہیں آپ کے کویسچنز میں انٹرٹین کروں گا. لنک میں نے آئی ریپیٹ کہ وہی ہے جو پرانا ہمارا لنک تھا, جو یہ والا لنک ہے. بہرحال اس لنک کو میں دوبارہ بھی آپ کے سلیٹ پہ شیئر کر دوں گا, تو اسی لنک پہ آپ جو ہے پھر لیکچر جب ہوگا اس میں آ جانا. اس میں آپ کے ان لیکچر سے متعلق کویسچنز بھی انٹرٹین ہوں گے, اور اگر آپ کوئی سیشنل کے بارے میں آپ کے کوئی کویسچنز ہوں گے تو وہاں بھی وہ انٹرٹین ہو جائیں گے. تو لہٰذا کوشش کریں کہ ویڈیو پہلے سے سن کے آئیں ان 2 لیکچرز کی, 9 اور 10 پورے کی, اور پھر تاکہ آپ جو ہے نا وہاں پہ آپ کو آسانی ہو چیزوں کو سمجھنے میں. تو بہرحال یہ 2-3 ضروری اناؤنسمنٹس تھی, میں نے کہا اس کو کر دوں. اور جو ریلیونٹ لنک ہے گوگل میٹ کا تو وہ میں سلیٹ پہ ایک دفعہ پھر جو ہے پوسٹ کر دوں گا. تو بہرحال یہی آپ سے اس وقت تک کہنا تھا. کوئی ایشوز کوئی کویسچنز ہوئیں تو پھر وہ آپ مجھ سے کلاس کے جب ہم ملیں گے لائیو آن لائن تو پھر اس ویک صرف تو اس میں پھر آپ مجھ سے پوچھیے گا. اوکے جی, تھینک یو ویری مچ, السلام علیکم.